नाज़रीन, औलिया अल्लाह सीरीज़ की आज मेरे चैनल पर अल्हम्दुलिल्लाह ये 23वीं वीडियो है। उम्मीद करूँगा कि ये वीडियो आप लोगों को हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से पसंद आएगी। मेरे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरी आपसे ये गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आखिर तक देखिएगा ताकि हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की बायोग्राफ़ी आप लोग जान सकें। अब मैं बिना वक्त को ज़ाया किए बगैर बढ़ता हूँ वीडियो की तरफ। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश 17 मार्च 1078 और वफ़ात 12 फरवरी 1166 में हुई, जिन्हें मुहिउद्दीन महबूब सुबहानी गौस अस्तकलैन और गौसुल आज़म के अलकाबात से भी जाना जाता है। नाज़रीन, हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह हम्बली तरीक़ा के नहायत अहम सूफ़ी शेख और सिलसिला कादरिया के बानी हैं। नाज़रीन, इसके अलावा आपका मदफन बिल्कुल बगदाद में मौजूद है। आपकी औलाद में ताजुद्दीन अब्दुल रज़्ज़ाक़ हैं और फ़िरका आपका अहले सुन्नत है और आपका फ़िक़ही मसलक हम्बली है। आपकी बुनियादी दिलचस्पी फ़िक़ह और तसव्वुफ़ से रही। तरीक़ा आपका जो सिलसिला है नाज़रीन, जैसा कि मैंने वीडियो के शुरू में बताया, वो कादरिया है। आपके उस्तादों में मशहूर हज़रत अबू सईद मुबारक रहमतुल्लाह अलैह गुज़रे। इसके अलावा नाज़रीन, आपकी जो शहरियत है वो दौलत अब्बासिया है। आपके वालिद का नाम अबू सालेह मूसा और आपका ख़ानदान बनु हाशिम है। नाज़रीन, तरीक़त आपका तसव्वुफ़ है। दौर यकुम रमज़ान सन 470 से 11 रबीउल सानी 561 तक आपका दौर मुबारक रहा। नाज़रीन, आपके नुमाया शागिर्दों में शुएब अबू मदीन गुज़रे हैं और आपका पेशा शायरी, इसके अलावा फ़िक़ा और आप एक बुज़ुर्ग सूफ़ी कहलवाए। पेशा वराना ज़बान आपकी अरबी थी। शोबा अमल आपका तसव्वुफ़ था। वजह शोहरत सिलसिला कादरिया रही। क़ाराए नुमाया फ़तहुल ग़ैब बुनियतुत तालिबीन या आपकी वो तसानीफ़ हैं जो बहुत ज़्यादा मशहूर व मारूफ़ रहीं। इसके अलावा नाज़रीन, आप किन शख्सियात से मुतासिर हुए, उनमें हज़रत सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह और शेख रज़्ज़ाक़ अली गिलानी रहमतुल्लाह अलैह, शहाबुद्दीन उमर सुहरवर्दी और हज़रत मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह गुज़रे हैं। आपकी पैदाइश शब अव्वल रमज़ान सन 470 बामुताबिक 17 मार्च 1078 ईस्वी में ईरान के सूबा करमानशाह के शहर मगरबी गिलान में हुई, जिसको केलान भी कहा जाता है और इसलिए आपका एक और नाम शेख अब्दुल कादिर गिलानी भी माखूज़ है। कहा जाता है वो जिलान बगदाद के जुनूब में 40 किलोमीटर के फासले पर वाक़ इराकी तारीख शहर मदाइन के करीबी शहर मगरबी गिलान में या इसके करीब इराकी गाँव बश्तेर में पैदा हुए थे। तारीख़ी कुतुब नेज़ बगदाद में रिहाइश पजीर गिलानी ख़ानदान इस बात की तायीद करती हैं। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का ताल्लुक़ जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के रूहानी सिलसिले से जा मिलता है। नाज़रीन, हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत व अफ़कार की वजह से शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को मुस्लिम दुनिया में गौसे आज़म दस्तगीर का खिताब दिया गया। नाज़रीन, आपका सिलसिला नसब हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से जा मिलता है। इसके अलावा नाज़रीन, अकाबरीन इस्लाम की हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से चंद पेशन गोइयाँ भी सुनते चलिए। शेख अब्दुल कादिर जिलानी की विलादत से 6 साल कबल हज़रत शेख अबू अहमद अब्दुल्ला बिन अली बिन मूसा ने फरमाया कि मैं गवाही देता हूँ कि अनकरीब एक ऐसी हस्ती आने वाली है जिसका फरमान होगा कि मेरा कदम तमाम औलिया अल्लाह की गर्दन पर है। हज़रत शेख अकील संजी से पूछा गया कि इस ज़माने के कुतुब कौन हैं? फरमाया, इस ज़माने के कुतुब मदीना मुनव्वरा में पोशीदा है, सिवाय औलिया अल्लाह के उसे कोई नहीं जानता। नाज़रीन, फिर आपने इराक़ की तरफ इशारा करके फरमाया कि इस तरफ से एक अजमी नौजवान ज़ाहिर होगा, वो बगदाद में वाज़ करेगा, इसकी करामतों को हर ख़ास व आम जान लेगा और वो फरमाएगा कि मेरा कदम तमाम औलिया अल्लाह की गर्दन पर है। सालिक अल सालिकीन में है कि जब शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को मर्तबा गौसियत व मकाम महमूमियत से नवाजा गया तो एक दिन जुम्मा की नमाज में खुतबा देते वक्त अचानक आप पर अस्तगरा की कैफियत तारी हो गई और इसी वक्त ज़बान फैज़ से कलमात जारी हुए कि मेरा कदम तमाम औलिया अल्लाह की गर्दन पर है। मान मनादी गैब ने तमाम आलम में निदा कर दी कि जमी अल औलिया अतात गौसे पाक करें। ये सुनते ही जुमला औलिया अल्लाह जो जिंदा थे यहाँ पर्दा कर चुके थे, सबने गर्दनें झुका दी। बहावाला तखलीस बहजत अल इसरार। नाज़रीन, हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के हालात ज़िंदगी क्या थे? तमाम उलमा औलिया से इस बात पर मुत्तफ़िक़ा तौर पर बात सुनने में आई है कि सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह मादर ज़ात यानी पैदाइशी वली हैं। आपकी ये करामत बहुत मशहूर है कि आप माह रमज़ानुल मुबारक में तलुए फ़जर से गुरूब आफ़ताब तक कभी दूध नहीं पीते थे और ये बात गिलान में भी बहुत मशहूर थी। खेल कूद से नाज़रीन आप बिल्कुल लाताल्लुकी का इजहार किया करते थे। बचपन में आम तौर से बच्चे खेल कूद के शौकीन होते हैं, लेकिन आप बचपन ही से लहू व लहब से दूर रहे। आपका इरशाद है कि यानी जब भी मैं बच्चों के साथ खेलने का इरादा करता तो मैं सुनता था कि कोई कहने वाला मुझसे कहता था, ए बरकत वाले मेरी तरफ
آ جا۔ ایک مرتبہ بعض لوگوں نے سید عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا کہ آپ کو ولایت کا علم کب ہوا؟ تو آپ نے جواب دیا کہ 10 برس کی عمر میں جب میں مکتب میں پڑھنے کے لیے جاتا تو ایک غیبی آواز آیا کرتی تھی جس کو تمام اہل مکتب بھی سنا کرتے تھے۔ ناظرین، افتحو لولی اللہ، اس کا ترجمہ ہے کہ اللہ کے ولی کے لیے جگہ کشادہ کر دو۔ آپ کے والد کے انتقال کے بعد آپ کی پرورش آپ کی والدہ محترمہ اور آپ کے نانا نے کی۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا شجرہ نسب والد کی طرف سے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور والدہ کی طرف سے حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جا ملتا ہے، اور یوں آپ کا شجرہ نسب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے جا ملتا ہے۔ 18 سال کی عمر میں شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ تحصیل علم کے لیے بغداد تشریف لے گئے، جہاں آپ کو فقہ کے علم میں حضرت ابو سعید مبارک مخزومی رحمۃ اللہ علیہ، علم حدیث میں حضرت ابو بکر بن مظفر اور تفسیر کے لیے ابو محمد جعفر رحمۃ اللہ علیہ جیسے اساتذہ میسر آئے۔ ناظرین، تحصیل علم کے بعد شیخ عبد القادر جیلانی نے بغداد شہر کو چھوڑا اور عراق کے صحراؤں اور جنگلوں میں 25 سال تک سخت عبادت و ریاضت کی۔ سن 1127 میں آپ نے دوبارہ بغداد میں سکونت اختیار کی اور درس و تدریس کا سلسلہ آپ نے شروع کیا۔ جلد ہی آپ کی شہرت و نیک نامی بغداد اور پھر دور دور تک پھیل گئی۔ ناظرین، 40 سال تک آپ نے اسلام کی تبلیغی سرگرمیوں میں بھرپور حصہ لیا، نتیجتاً ہزاروں لوگ مشرف با اسلام ہوئے۔ ناظرین، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا جسم نحیف، قد متوسط، رنگ گندمی، آواز بلند، سینہ کشادہ، داڑھی لمبی چوڑی، چہرہ خوبصورت، سر بڑا، بھویں ملی ہوئی تھیں۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے مختلف اوقات میں 4 شادیاں کیں، جبکہ ازواجی زندگی کا آغاز 50 برس کی عمر سے کیا۔ آپ کے جو زوجہ ہیں ان کے نام یہ ہے: سیدہ بی بی مدینہ بنت سید میر محمد، اس کے علاوہ سیدہ بی بی صادقہ بنت سید محمد شفیع، سیدہ بی بی مومنہ اور سیدہ بی بی صادقہ۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی ناظرین 4 ازواج سے 49 بچے پیدا ہوئے، 20 لڑکے اور باقی لڑکیاں۔ آپ کی اولاد میں شیخ سیف الدین عبد الوہاب، شیخ تاج الدین عبد الرزاق، شیخ شرف الدین عیسیٰ، شیخ ابو اسحاق ابراہیم، شیخ ابو بکر عبد العزیز، شیخ ابو زکریا یحییٰ، شیخ عبد الجبار، شیخ ابو نصر موسیٰ، شیخ ابو الفضل محمد، شیخ عبداللہ۔ ناظرین، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے فرمودات کچھ یوں ہیں: اے انسان، اگر تجھے محض سے لے کر لحد تک کی زندگی دی جائے اور تجھ سے کہا جائے کہ اپنی محنت، عبادت اور ریاضت سے اس دل میں اللہ کا نام بسا لے، تو رب تعالیٰ کی عزت و جلال کی قسم یہ ممکن نہیں اس وقت تک کہ جب تک تجھے اللہ کسی کامل بندے کی نسبت و صحبت میسر نہ آ جائے۔ نمبر 2، ناظرین، آپ فرماتے تھے اہل دل کی صحبت اختیار کرتا تاکہ تو بھی صاحب دل ہو جائے۔ اور نمبر 3، ناظرین، آپ کا فرمودات ہے کہ میرا مرید وہ ہے جو اللہ کا ذاکر ہے، اور ذاکر میں اس کو مانتا ہوں جس کا دل اللہ کا ذکر کرے۔ ناظرین، آپ کے کافی القابات ہیں جس میں غوث اعظم، پیران پیر، دستگیر، محی الدین، شیخ الشیوخ، سلطان الاولیاء، سردار اولیاء، قطب ربانی، محبوب سبحانی، قندیل، لامکانی، میر محی الدین، امام الاولیاء، سید السنت، قطب و اوہد، شیخ الاسلام، زعیم العلماء، سلطان الاولیاء، قطب بغداد، باز اشہب، ابو صالح، حسن ابا حسینی، اما حنبلی مذہبہ۔ ناظرین، یہ آپ کے تمام القابات ہیں۔ غوث پاک حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا: قبر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اللہ تعالیٰ نے 70,000 فرشتے مقرر کیے ہیں جو قیامت تک روتے رہیں گے۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے طالبین حق کے لیے گردان کر کتابیں تحریر کی، ان میں سے کچھ کے نام ناظرین آپ کو بتاتا چلوں: غنیۃ الطالبین جو آپ کی مشہور و معروف کتاب ہے، الفتح الربانی والفیض الرحمانی، اس کے علاوہ ملفوظات، فتوح الغیب، جلا الخاطر، ورد الشیخ عبد القادر الجیلانی رحمۃ اللہ علیہ، بحجہ الاسرار، الحدیقہ المصطفیہ، الرسالہ الغوثیہ، آداب سلوک و وصل الى منازل سلوک، جغرافیہ الباز الاشب۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا ناظرین انتقال 1166 کو ہفتے کی شب 8 ربیع الاول سن 561 ہجری کو 89 سال کی عمر میں ہوا۔ آپ کی تدفین آپ کے مدرسے کے احاطے میں ہوئی۔ ناظرین، اس کے علاوہ چند حوالے جہاں سے یہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی بایوگرافی میں نے نقل کی وہ بھی آپ کو بتاتا چلوں۔ کتاب جغرافیہ الباز الاشب، ڈاکٹر سید جمال الدین اس کے مصنف ہیں، فالح الکیانی، صفحہ نمبر 23۔ اس کے علاوہ ناظرین کتاب جغرافیہ الباز الاشب مترجم علی الاغا الارادیہ، ناظرین، اور کو کیا گیا اخذ شدہ بتاریخ 6/10/2015۔ اس کے علاوہ ناظرین بہجت الاسرار صفحہ نمبر 3، قلائد والجواہر صفحہ نمبر 9، کتاب بہجہ الاسرار و معدن الانوار بتحقیق جمال الکیلانی، ناظرین بہجت الاسرار صفحہ نمبر 7، مناقب الکتاب الاربعہ شیخ یونس بن ابراہیم السامرائی، غنیۃ الطالبین ماجد اور احسان کیلانی، نشاط طریقہ القادریہ سیدنا غوث اعظم کا مزار اقدس ناظرین بغداد میں موجود ہے۔ امید کروں گا ناظرین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے یہ ایک ڈیٹیلڈ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ جلد ایک اور اولیاء اللہ کی بایوگرافی لے کر حاضر خدمت ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔